हवाओं में तिरंगे की अभी पहचान जिंदा है। कहीं मंदिर की घंटी है, कहीं आज़ा की है खुशबू। कहीं मंदिर की घंटी है, कहीं आज़ा की है खुशबू। कहीं मुरली की तानों सा ये संसार प्यारा है। हमें इस बात पर है फख्र कि हिंदुस्तान हमारा है। आतिशे गुल अब चमन में यूं दहकनी चाहिए, हर जवां दिल में वतन की बात चलनी चाहिए। हर जवां दिल में वतन की बात चलनी चाहिए। तेरी नजर की भी मुंतजिर है ये चश्मे शाकी, बहात सहबा से अर्क किरमिज, जमाल माजी का पर्दा बाकर, खामोश मीना को लब गुशाकर, तमाम महफिल में जाम भर दे, सुकूत शब को हराम दे दे। वाह वाह, बहुत खूब, बहुत। सलाम व आदाब, आप सबका इस शेरी नशिस्त में खैर मकदम है, जिसका एहतमाम आवाज़ द वॉइस के इस स्टूडियो में और यौम आज़ादी के मौके पर किया गया है। आज के हमारे दो बड़े खुसूसी मेहमान हैं। एक डॉक्टर सफ़ीना बेगम हैं, जिनका ताल्लुक़ शोबा उर्दू या शोबा हिंदुस्तानी ज़बान जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से है, और दूसरी हमारी नामी गिरामी शायरा कवित्री रेनू शहनवाज साहिबा हैं, जो समाजी कारकुन भी हैं और शायरा भी हैं। तो आप दोनों मेहमानों का बहुत खैर मकदम है इस शेरी नशिस्त में। और मैं इब्तिदा करता हूँ, चूँकि ये मौका यौम आज़ादी का है, इस हवाले से शेरी नशिस्त का एहतमाम किया गया है, तो मेरी दरख्वास्त है सबसे पहले डॉक्टर सफ़ीना बेगम से कि आप अपने शेर से हम सबको नवाजें। सभी को आदाब, नमस्कार। जश्न आज़ादी की ढेरों मुबारकबाद। जश्न आज़ादी के मौके पर आज मैं कुछ नज़में पेश करना चाहती हूँ, इजाज़त चाहती हूँ। इरशाद इरशाद। मेरी पहली नज़्म है मेरा हिंद। ये मिट्टी की मोहब्बत है, ये गुलिस्तां हमारा है। ये मिट्टी की मोहब्बत है, ये गुलिस्तां हमारा है। हमें इस बात पे फख्र है कि हिंदुस्तान हमारा है। हमें इस बात पर है फख्र कि हिंदुस्तान हमारा है। हिमालय की बुलंदी में हमारी शान जिंदा है। हिमालय की बुलंदी में हमारी शान जिंदा है। हवाओं में तिरंगे की अभी पहचान जिंदा है। कहीं मंदिर की घंटी है, कहीं आज़ा की है खुशबू। कहीं मंदिर की घंटी है, कहीं आज़ा की है खुशबू। कहीं मुरली की तानों सा ये संसार प्यारा है। हमें इस बात पर है फख्र कि हिंदुस्तान हमारा है। चलो हम आज मिलकर एक नया सा ख्वाब बुनते हैं। चलो हम आज मिलकर एक नया सा ख्वाब बुनते हैं। तिरंगे को सलामी देकर नई फिर राह चुनते हैं। तिरंगे को सलामी देकर नई फिर राह चुनते हैं। शहीदों की वो कुर्बानी फिर से याद करते हैं, और अपने रब से बस यही फरियाद करते हैं। न कोई हो बड़ा छोटा, न कोई दिल में दीवारें। न कोई हो बड़ा छोटा, न कोई दिल में दीवारें। मिटाकर नफरतों के बीज उगा दे हर सू बहारे। मिटा दे नफरतों के बीज उगा दे हर सू बहारे। यही ख्वाब है अपना, यही अरमा हमारा है। यही ख्वाब है अपना, यही अरमा हमारा है। हमें इस बात पर है फख्र कि हिंदुस्तान हमारा है। क्या बात है, क्या बात है, बहुत खूब। दूसरी एक और नज्म आपकी खिदमत में पेश करना चाहती हूँ। हिंद की धरती। ये धरती है फनकारों की, मेहनत कश किरदारों की। ये धरती है फनकारों की, मेहनत कश किरदारों की। सीने पर गोली खाकर भी हंसते शहसवारों की। ये धरती मंदिर मस्जिद की, आरती और अजानों की। ये धरती मंदिर मस्जिद की, आरती और अजानों की। मुरली सी मीठी तानों की, सूफी के अफसानों की। वाह वाह। ये धरती नानक चिश्ती की, गंगा जमनी सी मिट्टी की। ये धरती नानक चिश्ती की, गंगा जमनी सी मिट्टी की। ये धरती वीर जवानों की, कुर्बान हुए इंसानों की। ये धरती वीर जवानों की, कुर्बान हुए इंसानों की। जो सरहद पर मिट जाते हैं उन वीरों के अरमानों की। जो सरहद पर मिट जाते हैं उन वीरों के अरमानों की। ये धरती भारत माता है।
یہ دھرتی بھارت ماتا ہے, ہم سب کا اس سے ناتا ہے. بےحد شکریہ. بہت بہت عمدہ. اور ان دو نظموں کے بعد جسے سفینہ بیگم صاحبہ نے پیش کیا اور جس پہ ہندوستان اور یہاں کی جو ساجھی سنسکرتی اور اس کی جو پوری روایت ہے اس کا ذکر کیا, اب میں درخواست کرتا ہوں اور چلتا ہوں رینو شہنواز صاحبہ کی خدمت میں کہ آپ اپنے نظموں سے, کویتاؤں سے نوازیں. بہت بہت شکریہ. اور بہت ہی خوبصورت نظمیں آپ نے کہیں سفینہ جی, ڈاکٹر صاحبہ. اور میں اس منچ کے مادھیم سے پورے دیش کو سوتنترتا دیوس کی بہت بہت بدھائی دینا چاہتی ہوں, اور کامنا یہ کرتی ہوں, شبھ کامنا, کہ ہماری آزادی کا جو دن ہے اور دیش اتنے سالوں سے جو ہم منا رہے ہیں, دیش آگے بڑھ رہا ہے, اسے کسی کی نظر نہ لگے. آمین. اسی طرح سے ہمارے دیش میں سکون, امن اور آپس میں جو ملت ہے ساتھ ساتھ چلتی رہے. یہی کامنا شاید میں اپنی نظموں کی طرف سے بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں. کچھ اشعار آپ کے سامنے رکھتی ہوں. ارشاد. آتش گل اب چمن میں یوں دہکنی چاہیے. آتش گل یوں چمن میں اب دہکنی چاہیے. آتش گل اب چمن میں یوں دہکنی چاہیے, ہر جواں دل میں وطن کی بات چلنی چاہیے. واہ واہ, بہت خوب. ہر جواں دل میں وطن کی بات چلنی چاہیے. اور شعر دیکھیں کہ دشمنوں کی سازشوں کو ذرہ ذرہ توڑ کر, دشمنوں کی سازشوں کو ذرہ ذرہ توڑ کر ہر بری نیت کی بھی نیت بدلنی چاہیے. واہ واہ, بہت. ہر بری نیت کی بھی نیت بدلنی چاہیے. بہت عمدہ. اور بہت شکریہ. اور دیکھیے اس شعر کے حوالے سے میں سب کی بات کر رہی ہوں کہ کامگاروں کے حوالے حق کے ہو سب راستے. کامگاروں کے حوالے حق کے ہوں سب راستے, ہر عضو بیمار کی قسمت سنورنی چاہیے. بہت خوب. ہر عضو بیمار کی قسمت سنورنی چاہیے. میں اپنا ہندوستان, اپنا دیش, اپنا بھارت ایسا چاہتی ہوں. اور بیٹیاں, آگے دیکھیے, بیٹیوں سے بھی کچھ درخواست, بیٹیوں کے لیے دعا. بیٹیاں گھر گھر پڑھیں اور اپنے پیروں پر جمیں. بیٹیاں گھر گھر پڑھیں اور اپنے پیروں پر جمیں, ہر گلی ہر گاؤں میں بلبل چہکنی چاہیے. ہر گلی ہر گاؤں میں بلبل چہکنی چاہیے. اور ایک اور درخواست کہ جب کسی معصوم پر ہو ظلم کی گندی نظر, جب کسی معصوم کی ہو ظلم کی گندی نظر, آگ سینے میں تبھی اس وقت لگنی چاہیے. بہت خوب. آگ سینے میں تبھی اس وقت لگنی چاہیے. اور اس زمیں سے آسماں تک ہو ترنگے کا نشان. یہ ہے ہم سب کی خواہش ہے. بالکل. اس زمیں سے آسماں تک ہو ترنگے کا نشان, بس اسی خواہش کی لو ہر دل میں لگنی چاہیے. بس اسی خواہش کی لو ہر دل میں جگنی چاہیے. اور آتش گل اب چمن میں یوں دہکنی چاہیے, ہر جواں دل میں وطن کی بات چلنی چاہیے. بہت بہت خوب, بہت عمدہ. بہت عمدہ. بہت بہت شکریہ. اور پھر اپنے دیش کی ہی بات, چونکہ آج بات ہی دیش کی ہے. اور پھر یہی ہے کہ دیکھیے جو احساس ہوتا ہے دل میں, ایک شعر کے واسطے کے جانب سے آپ کو بتاتی ہوں کہ جو آزادی کا احساس, یہی احساس تو ہے سب سے اعلیٰ, ہے رنگ عشق ہی سب سے نرالا. یہ جو وطن سے جو محبت ہو جائے تو یہ جو عشق ہے یہ سب سے نرالا ہے. یہی احساس تو ہے سب سے اعلیٰ, ہے رنگ عشق ہی سب سے نرالا. اور کبھی مایوسیوں سے جب گھری ہوں, کبھی مایوسیوں سے جب گھری ہوں, وطن کے پیار نے مجھ کو سنبھالا. وطن کے پیار نے مجھ کو سنبھالا. اور پھر ایک خواہش میری کہ ہر پرندہ قفس سے رہا چاہیے, ہر پرندہ قفس سے رہا چاہیے, انجمن میں امن کی فضا چاہیے. بہت خوب. انجمن میں امن کی فضا چاہیے, جو سمجھ کر چلے فرض خود سے بڑھا, جو سمجھ کر چلے فرض خود سے بڑھا,
नौजवान इस कदर सिर फिरा चाहिए, आहा, बहुत खूब। नौजवान इस कदर सिर सिर फिरा फिरा चाहिए। बहुत और उम्दा। क्यों ही फिरकों में सारा जहां बट गया, ये क्यों दर्द ही है बट- आज के समय का, जो बिल्कुल। हमारा सबसे बड़ा जो दुख है, जी जी समस्या भी यही है। क्यों ही फिरकों में सारा जहां बट गया, एक धागे में सब कुछ पिरा चाहिए, बहुत खूब। एक धागे में सब कुछ पिरा पिरा चाहिए। चाहिए। और प्यार के इत्र से घर महकता रहे, वाह एक प्यार औरत के की जो इत्र से, जी। ख्वाहिश होती है, बिल्कुल। प्यार के इत्र से घर महकता रहे, फूल आंगन में हर एक खिला चाहिए, बहुत उम्दा। फूल बहुत- आंगन में हर एक खिला खिला चाहिए। चाहिए। और प्यार की राह में हो अंधेरा अगर, वाह प्यार की राह राह में में हो अंधेरा अगर, अगर, बामोदर पे यकीन का दिया चाहिए, बहुत खूब। बामोदर पे यकीन का दिया दिया चाहिए। खोल दे रेणु दिल की सभी खिड़कियां, खोल दे रेणु दिल की सभी खिड़कियां, एक मोहब्बत भरा सिलसिला चाहिए, बहुत एक उम्दा। मोहब्बत भरा बहुत उम्दा। सिलसिला चाहिए। हर परिंदा कफस से रिहा चाहिए, अंजुमन में अमन की फिजा चाहिए। बहुत उम्दा बहुत शुक्रिया, जनाब बहुत धन्यवाद। मोहतरमा। अभी आप मुलाहिजा फरमा रहे थे बड़ी खूबसूरत और वतन की मोहब्बत में डूबी हुई रेनू शाहनवाज साहिबा की नज़में। बहुत शुक्रिया इन नज़मों के लिए। और अब नाचीज़ अखलाक आहन आपकी खिदमत में है, और एक नज़्म है वो वतन के हवाले से है, और जो हमारी रवायात हैं तहज़ीबी, और ख़ास तौर से हमारी जो इल्मी जो रवायात हैं, उन रवायात के हवाले से ये नज़्म है कि कैसे ये रवायत जो है नई तहज़ीब में भी और नई नस्ल तक कैसे पहुंचनी चाहिए, इस हवाले से है। इसका उन्वान है सुकूत शब को खराम दे दे। वाह वाह वाह। तो कैसे एक पुरानी नस्ल जाती है और हम उससे महरूम हो जाते हैं, उस हवाले से है। तेरी मोहब्बत तेरे जुनू की है एक दुनिया, ऐ वतन। अच्छा वाह। तेरी मोहब्बत तेरे जुनू की है एक दुनिया, जो मेरी धड़कन में बस गई है। तेरी सदाओं की गूंज में जो चहक रही है, तेरी अदाओं की ताब में जो महक भरी है, तेरी जहानत की वो चमक जो कि चश्म वा में नजर नशी है, बसारतें भी बिखेरती है। तेरी बसारत कशीद है जो बसीरतों का, हमारी पुरानी नस्लें, कि जिसमें सदियों के नूर इरफां की कल्पना है। वाह वाह तू आगही की मुसाफरत में वहाँ है पहुँचा, कि वो है मंजिल के नाम जिसका है मारिफत भी। वो मारिफत के है पिन्हा जिसमें हजार बातें, हजार राजो न्याज कौमों की आगही के। बहुत खूब। हजार सिर हैं बुलंदी पस्ती के पेचो हम के। ये चाहता हूँ जो बहर तुझ में रवां दवा है, वाह वाह उसे उडेलूं मैं आज जामो सुबह में लाके। क्या बात है, क्या ख्याल है। बहुत खूब। पिलाऊं उसको मैं नस्ल नौ को बता बता के। वाह कशीद है ये तमाम गुलशन के बर्ग गुल का, सुखन ये है सुन नियाज दारे हरी में दिल का, क्या बात। कि जो है साकी हजार बरसों की आगही का, कि जो है मैं खानादार विजदा का मैं गरी का। कहाँ से लाऊं तवान मंदी के सब बना दूं, क्या बात। कहाँ से पाऊं सादतें कि मैं सब संवारूं। वो सारे नक्शो नकूश जो के बुने हैं तूने, वाह वाह नजाकतें वो लताफतें वो वाह वाह। कि तूने समझी, कि एक तरफ तू है एक तरफ मेरा एक शिकवा। तेरी नजर की भी मुंतजिर है ये चश्मे शाकी, बहुत उम्दा। बहातु सहबा से अर्क किरमिज, जमाल माजी का पर्दा वाकर, खामोश मीना को लब गुशाकर, वाह तमाम महफिल में जाम भर दे, सुकूत शब को
خرام دے دے. واہ واہ، بہت خوب، بہت عمدہ، بہت تو یہ نظم ہے بہت خوبصورت جو ہماری تہذیب کے حوالے سے ہے. اور اگر اجازت ہو یا وقت ہے تو ایک غزل کے چند اشعار. اور یہ غزل جو ہے وہ حضرت امیر خسرو کی غزل ہے. اور امیر خسرو ہماری تہذیب کی ایک بڑی شخصیت ہے، ہماری جو جس کو ہم گنگا جمنی تہذیب کہتے ہیں، اس کے بنانے والے ہیں. اور آپ سب نے وہ غزل سنی ہے کہ زحال مسکی مکن تغافل. تو اسی زمین میں یہ کوشش ہے اور یہ محبت کا پیغام ہے. اور جو وہ بھی 2 زبانوں میں ہے، فارسی میں اور ہندوی میں. اور یہ بھی اسی طرح سے کوشش ہے. تو آپ سب ملاحظہ فرمائیں. ارشاد. غریب عشقم بے بی جانم نہ پھیر نینا بنا کے بتیاں. واہ واہ واہ، غریب عشقم بے بی جانم نہ پھیر نینا بنا کے بتیاں. خطر بے دارم کے جاں بے بازم بچا لو اب تو لگا کے چھتیاں. واہ واہ، بہت خوب. گزشتے صدہا ہزار لہجے بے ہجر دلبر بے گریہ زاری. یہ جانتے ہیں مگر پڑے ہیں 1000 میلاں یہ مارے متیاں. واہ، اور شبان ظلمت بے سختی راند و روز ہاتھ دیدہ واب ماند. حکیم جی کچھ دوا بتاویں کہ کیسے کاٹیں یہ روز رتیاں. واہ واہ، بہت خوب، بہت عمدہ. حکیم جی کچھ دوا بتاویں کہ کیسے کاٹیں یہ روز رتیاں. تمام جادو تمام مستی چے چشم و مزگاں چے لفظ نخداں سبھی ہوئے ہیں شکار اس کے جو مارتا ہے لگا کے گھتیاں. واہ واہ، اور بیاد شیر امیر خسرو سخن بے گویم میں جانے آہن. کبھو جو ملیو تو پھر سناویں 1000 قصے 1000 بتیاں. واہ واہ، بہت عمدہ، بہت عمدہ، بہت خوب. بہت بہت شکریہ. بہت ہی اچھا. بڑی محبت. اور دوبارہ اس ہماری آزادی کے جشن کی مبارکباد سب کو. خاص طور آج کی جوان لڑکیوں کے لیے ایک آدھ شعر آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. ارشاد. ستمگر کے ارادے سے مجھے آگے نکلنا ہے. ستمگر کے ارادے سے مجھے آگے نکلنا ہے کہ ڈر کے ہر پیمانے سے مجھے آگے نکلنا ہے. اور سے دیکھیں کہ فلک پر جو بھی ہے روشن یہ دنیا اس کے پیچھے ہے. فلک پر جو جو بھی بھی ہے ہے روشن روشن یہ دنیا یہ دنیا اس کے پیچھے ہے. چمکتے اس ستارے سے مجھے آگے واہ نکلنا واہ ہے. واہ، بہت خوب. چمکتے اس ستارے سے مجھے آگے نکلنا ہے. اور مہیا ہی نہیں ہے جب حق کوئی بھی جب رعایا کو. مہیا ہی نہیں ہے حق کوئی بھی جب رعایا کو کہ ایسے حکمرانے سے مجھے آگے نکلنا ہے. کہ ایسے حکمرانے سے بہت مجھے خوب. اور یہ جو نظمیں ہیں اور یہ اس بات کی علامت ہے جس کو بار بار کہا گیا ہے کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا. اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا خوبصورت ملک اسی طرح سے گلستہ بنا رہے اور یہ تمام پھول اسی طرح سے کھلتے رہیں اور اس کا حسن بڑھاتے رہیں. اور خاص طور سے آج دا وائس کی طرف سے. اور اسی کے ساتھ ہم آپ سے ودا لیتے ہیں، خدا حافظ کہتے ہیں. شکریہ، آداب.